बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, दो बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें मुझे आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करनी है। अब से कुछ देर पहले डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब, पाकिस्तान के बड़े मारूफ टीवी एंकर, पाकिस्तान में जो रमज़ान ट्रांसमिशन की बुनियाद रखी प्राइवेट मीडिया के ऊपर, वो डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन ने रखी। अब से कुछ देर पहले उनका इंतकाल हो गया। आमिर लियाकत हुसैन को कल रात कत्ल किया गया। उनको उनके खाने में कोई केमिकल दिया गया या वो तिब्बी मौत मरे हैं। इस हवाले से कुछ बड़ी ही सनसनीखेज इंकशाफात हो रहे हैं, बड़ी ही सनसनीखेज तफसीलात हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कौन है जो आमिर लियाकत हुसैन को रास्ते से हटाना चाहता था। एक हफ्ते के अंदर पाकिस्तान में ये तीसरी मौत है, ये तीसरा कत्ल है जिसके ऊपर सवालात उठ रहे हैं, जिनके ऊपर सवालिया निशान लग गया है कि कौन लोग हैं जो ऐसे लोगों को रास्ते से हटाना चाहते हैं। कुछ बड़ी ही इंपॉर्टेंट तफसीलात मैं आपको बताने जा रहा हूं। दूसरी अपडेट आज की वीडियो में है मलिक मकसूद उर्फ मकसूद चपड़ासी, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज की मनी लॉन्ड्रिंग के मरकजी किरदार, पाकिस्तान की अदालतों को मतलूब। वो भी कल रात को दुबई में हार्ट अटैक होने की वजह से मौत के मुंह में चले गए हैं। उनको भी कत्ल किया गया, उनको भी वही केमिकल दिया गया जो केमिकल आमिर लियाकत हुसैन को दिया गया। इस हवाले से कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट तफसीलात हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज की वीडियो के बाद अगर अभी भी किसी को यह समझ नहीं आती कि शहबाज शरीफ इक्तदार में क्यों आए हैं, शहबाज शरीफ ने इक्तदार क्यों लिया है, तो उस शख्स की अकल के ऊपर पर्दा पड़ चुका है। चूंकि आज जो तफसीलात मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये सारा निजाम आपको समझ आ जाएगा। पहले डिस्कस करते हैं मलिक मकसूद और मकसूद चपड़ासी। कल रात को मकसूद चपड़ासी दुबई के अंदर मौजूद थे। 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का केस जो शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के ऊपर चल रहा है, नैब और FIA के अंदर जितने भी इन दोनों बाप बेटों के केसेस हैं, उनके तमाम केसेस में जो मरकजी किरदार है, जो फ्रंट मैन है, वो मलिक मकसूद हैं, वो मकसूद चपड़ासी हैं जो गुज़िश्ता कई अरसे से पाकिस्तान से भागे हुए हैं, दुबई में मौजूद हैं। पाकिस्तान की अदालतें उनको इश्तिहारी करार दे चुकी हैं और कल रात को वो अचानक मौत के मुंह में चले गए। उनकी मौत कैसे हुई? अब दुबई के अंदर वो मौजूद थे। दुबई में जो तहकीकात हो रही हैं वो कुछ सनसनीखेज इंकशाफात कर रही हैं। एक हफ्ता पहले डॉक्टर रिजवान, जो कि FIA के तफ्तीशी अफसर थे, जिन्होंने गुज़िश्ता 3-3.5 साल में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज से तफ्तीश की थी, उनकी मौत भी हार्ट अटैक से हुई थी। उनकी मौत ने भी सवालात खड़े किए थे और फिर ठीक एक हफ्ते बाद मलिक मकसूद की मौत हो जाती है। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के जितने मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं, इन तमाम केसेस के 3 किरदार हैं। पहले किरदार थे डॉक्टर रिजवान, जिन्होंने तफ्तीश की थी, जिनके पास तमाम तर सबूत थे, जिन्होंने तमाम तर फैक्ट्स एंड फाइंडिंग्स इकट्ठी की थी, उनको हार्ट अटैक हुआ। दूसरा इसमें करैक्टर है मलिक मकसूद, जो एनी शाहिद था, जो गवाह था, जो वादा माफ गवाह भी बनने को तैयार था कि मैंने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के कहने पर मनी लॉन्ड्रिंग की, मैं पैसे बाहर इन दोनों के कहने पर भिजवाता था, उसको भी हार्ट अटैक हुआ। इस सारी कहानी में तीसरा किरदार है मलिक नवीद, वो इस वक्त अस्पताल के अंदर मौजूद है। ये तीनों करैक्टर को रास्ते से हटा दिया गया है। ये तीनों करैक्टर्स जो एनी शाहिद थे, जिनके पास तमाम तर सबूत थे शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की मनी लॉन्ड्रिंग के, जो अदालतों में मतलूब थे दोनों करैक्टर, वो दोनों करैक्टर चले गए। जिनके पास तफ्तीश थी डॉक्टर रिजवान साहब, उनको भी जो है वो हार्ट अटैक हो गया। अब ये कौन है जो इन लोगों को रास्ते से हटा रहा है? इस हवाले से पहले आप शहबाज गिल साहब का ट्वीट देख लें। शहबाज गिल साहब क्या कहते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की मौत के बारे में। उनको किसने मारा, उनकी जान का दुश्मन कौन था, और आखिरी बात वसीम बादामी की डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन से क्या हुई, उन्होंने किन खदशात का इजहार किया, डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को किसने बता दिया था पहले कि वो मौत के मुंह में जा रहे हैं, ये भी आपको बताऊंगा। लेकिन डॉक्टर शहबाज गिल का ट्वीट देखें। शहबाज गिल साहब कहते हैं, मकसूद चपड़ासी, डॉक्टर रिजवान और नवीद, ये तीनों लोग शरीफों के मनी लॉन्ड्रिंग के अहम किरदार, तीनों को हार्ट अटैक हुआ, 2 हलाक कर दिए गए और नवीद जिंदगी मौत के दरमियान लटक रहा है। खदशा है कि तमाम लोगों को खास किस्म के केमिकल उनके खाने में देकर हार्ट अटैक करवाए गए, इनको कत्ल किया गया। ये डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने जो इंकशाफ किया है या जो दावा किया है, ये बहुत खतरनाक है।
یعنی جس طرح ہٹا کٹا ایک FIA کا آفیسر ڈاکٹر رضوان چلتا پھرتا ایک شخص اس کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے کھانا کھانے کے بعد، اسی طریقے کا ہٹا کٹا شخص ملک مقصود چپڑاسی وہ بھی کھانا کھاتا ہے اور اس کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے۔ یہ کڑیاں اگر ملائی جائیں تو پتہ لگتا ہے کہ کوئی تھا جو ان کی جان کا دشمن تھا، اور شہباز گل صاحب کا جو ٹویٹ ہے وہ کسی حوالے سے درست ہے کہ کوئی نہ کوئی تھا جو ان کو راستے سے ہٹانا چاہتا تھا۔ اب کون انویسٹیگیشن کرے گا، کون یہ شواہد اکٹھے کرے گا اور پاکستان میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کو دے گا، یہ ابھی تک ہمیں معلوم نہیں ہے۔ لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ شریف خاندان کے جتنے کیسز کے اہم گواہ تھے، اہم مرکزی کردار تھے، وہ تمام اب راستے سے ہٹ چکے ہیں۔ ان کے اقتدار میں آنے کا مقصد پورا ہو چکا ہے۔ دوسری خبر پہ آتے ہیں۔ دوسری خبر ہے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب، پاکستان کے ایک بڑے زبردست معروف ٹی وی اینکر۔ وہ اپنی ازدواجی زندگی کے حوالے سے خبروں کی زینت تھے، ان کے ساتھ آپ اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن آج جو ان کے ساتھ ہوا اس پر پوری قوم، یعنی جو بھی درد دل رکھنے والا شخص ہے، وہ ایک غم کی کیفیت میں ہے، چونکہ وہ ایک مذہبی شخصیت بھی تھے۔ گو کے بعد میں ان کے کریکٹر کے ساتھ جو ہے وہ کئی چیزیں منسوب کی جاتی رہی، لیکن باقاعدہ جو انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز کیا وہ ایک ٹی وی اینکر، ایک مذہبی ٹی وی اسکالر کی حیثیت سے شروع کیا۔ اب وہ رکن قومی اسمبلی بھی تھے۔ کل رات کو بتایا جاتا ہے کہ ان کے سینے میں درد ہوا۔ ملازم جو ان کا جاوید ہے، اس نے کہا کہ اس نے بتایا کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کو میں نے کہا کہ آپ میرے ساتھ ہسپتال چلیں۔ اسی دوران وسیم بادامی جو ایئر وائی کے اینکر ہیں، انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ کل رات کو ان کی جو ہے وہ بات ہوئی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین سے، اور عامر لیاقت حسین نے وسیم بادامی کو یہ کہا کہ میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہے اور میں کسی بھی وقت جو ہے وہ دنیا چھوڑ کر جا سکتا ہوں۔ وسیم بادامی کے مطابق انہوں نے کہا کہ آپ ڈاکٹر صاحب ایسی گفتگو نہ کریں۔ اس ساری گفتگو کے بعد ڈاکٹر عامر لیاقت حسین جو ہے وہ اپنے کمرے میں چلے گئے اور سو گئے۔ آج صبح جو ہے ان کے کمرے سے چیخنے کی آوازیں آئی۔ یہ ان کے جو ڈرائیور ہیں، ان کا جو ملازم ہے، یہ اس کی زبانی جو ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ انہوں نے جاوید صاحب جو ان کے ملازم ہیں، انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے کمرے سے کچھ چیخنے چلانے کی آوازیں آئی۔ جب میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو مجھے اندر سے آواز نہیں، دروازہ نہ آنے کی صورت میں نے دروازہ توڑ دیا، یعنی زور دھکا لگایا۔ دروازہ ٹوٹا تو اندر جا کر پتہ لگا کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین جو ہیں وہ مردہ حالت میں پائے گئے ہیں۔ انکشاف یہ کیا گیا ہے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کو بھی کل رات ان کے ملازم نے آخری ٹائم پر کچھ کھانا دیا تھا، اور کھانے کے بعد ہی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے سینے میں درد شروع ہوا۔ انہوں نے آج صبح چیخیں ماری اور چیخیں مارنے کے بعد جو موت کی وادی میں چلے گئے۔ اب یہ ایسے قتل ہیں، یہ ایسی اموات ہیں جو پاکستان کے سیاسی نظام کے اوپر، پاکستان کی سیکیورٹی نظام کے اوپر ایک سوالیہ نشان چھوڑ کے جا رہی ہیں کہ کون لوگ ہیں جو ایسے لوگوں کو راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں، جو آواز بلند کرتے ہیں۔ تو یہ تیسرا واقعہ ہے پاکستان کے اندر گزشتہ 15 دنوں میں جن کی موت کے اوپر سوالیہ نشان کھڑا ہو گیا ہے۔ ان کی تحقیقات کون کرے گا، یہ دیکھنا باقی ہے۔ عامر لیاقت حسین کی موت کے حوالے سے میرے پاس کوئی اور تفصیلات آئیں گی، ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔